अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जेरकुताई कमरे में दाखिल होता है तो आगे एवरानोस खड़ा होता है। एवरानोस को सोचों में पड़ा हुआ देखकर जेरकुताई पूछता है, एवरानोस खैर हो, इतनी गहरी सोच में डूबकर क्या सोच रहे हो। साथ ही वो दोनों बैठ जाते हैं और एवरानोस कहता है, जेरकुताई साहब मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। जेरकुताई कहता है, पूछो पूछो, मगर अगर जवाब पसंद ना आए तो बुरा ना मानना। एवरानोस कहता है, मैं कोशिश करूंगा। फातिमा खातून के लिए अब तक कितने रिश्ते आ चुके हैं ये बताओ। ये सुन के जेरकुताई उंगलियों पे गिनने लग जाता है और फिर कहता है, मैं गिन ही नहीं सकता। एवरानोस बहुत परेशान होता है और कहता है, क्या मतलब? तो जेरकुताई कहता है, मतलब ये है कि उन्हें गिनने के लिए मेरी उंगलियां भी कम पड़ जाएंगी। फातिमा खातून के लिए बहुत से रिश्ते आए हैं। एवरानोस कहता है, ये तुम क्या कह रहे हो जेरकुताई, इतने ज्यादा लोग? जेरकुताई कहता है, पुरस्कून हो जाओ। एवरानोस पूछता है, कितने लोग? कौन है वो? क्या हम उन्हें जानते हैं? क्या मैं उन्हें रोज देखता हूँ? जेरकुताई कहता है, बस करो, ज्यादा मत सोचो, क्योंकि एक लड़की के लिए 10 लोग रिश्ता बेच सकते हैं, मगर उससे शादी सिर्फ एक ही करेगा और वो तुम हो। एवरानोस कहता है, इंशाअल्लाह वो मुझे दे देंगे ना, मगर मेरा तो कोई नहीं है, मैं किसको रिश्ता लेने के लिए भेजूंगा? मैं किसको लेकर जाऊंगा रिश्ता मांगने? जेरकुताई कहता है, कोई नहीं, ये क्या कह रहे हो तुम किससे बात कर रहे हो? क्या तुम मुझे यहाँ नहीं देख रहे? हम जाएंगे, वहाँ दाखिल होंगे, मेज पर मुक्का मारेंगे, हम उनसे बात करेंगे और उसे इज्जत व वकार के साथ ले आएंगे। इसलिए मैं नसू वहाँ पे आता है और कहता है, मुझे भी शामिल कर लें, हम साथ जाएंगे और रिश्ता मांगेंगे। एवरानोस मुस्कुराता है तो जेरकुताई कहता है, अब देखो तुम्हारे पास 2 लोग हैं। जवाब में एवरानोस कहता है, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, मैं खुशकिस्मत हूँ कि तुम मेरे साथ हो, लेकिन फातिमा खातून ने कहा था कि पहली बार में इजाजत नहीं देते, क्या ये सच है? जवाब में जेरकुताई कहता है, सच है, वो नहीं देंगे। ये सुन के एवरानोस परेशान होते हुए पूछता है, हमें कितनी बार जाना पड़ेगा? तो जेरकुताई कहता है, मेरा मतलब है एवरानोस, ये मसला नहीं है बल्कि असल मसला। एवरानोस परेशान होते हुए पूछता है, जल्दी बोलें क्या है असल मसला? जेरकुताई कहता है, ये बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा मसला। एवरानोस परेशान हो जाता है और बार बार मसले के बारे में पूछता है। जेरकुताई बैठते हुए कहता है, मसला ये है कि हमारे सुल्तान और मलून खातून तो कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन वो अलाउद्दीन साहब, वो एक कंजूस आदमी है। नसू कहता है, जिस आदमी ने मुझसे 2 दिन में पुल बनवा लिया, अल्लाह ना करे वो फातिमा खातून के वजन के बराबर सोना मांग ले तो? एवरानोस परेशान होते हुए कहता है, फातिमा खातून के वजन के जितना सोना? तुम क्या कह रहे हो? मेरे पास इतना सोना नहीं है। जेरकुताई कहता है, सोना नहीं है? सोने के बगैर आप नहीं ले सकते। नसू भी यही कहता है। एवरानोस परेशान होते हुए कहता है, मैं तो बर्बाद हो गया। जेरकुताई उससे कहता है, आप खाली जेब के साथ लड़की नहीं ले सकते, और खास तौर पे सुल्तान की बहन तो बिल्कुल नहीं। लेकिन फिक्र ना करें, बस अपने काम पे ध्यान दें, चल के नमाज पढ़ते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह सबसे बड़ा है, परेशान ना हो। साथ ही वो दोनों उसे ले जाते हैं। अगले मंजर में नसू सुल्तान के साथ आगे बढ़ रहा होता है और सुल्तान से कहता है, मेरे सुल्तान, जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया था, कुछ किले ऐसे हैं जिन्हें बाहर आने से पहले मुरम्मत और मजबूत करना चाहिए। मैंने सिपाहियों को मुकर्रर किया है, लेकिन हमारी तादाद नाकाफी है। मैंने अवाम से मजदूरों की मदद मांगी। सुल्तान उसकी बात आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, लेकिन लोगों ने एतराज किया, उन्होंने काजी से फतवा भी हासिल कर लिया। ऐसा ही है ना? फिर काजी से पूछते हैं, काजी अफंदी मुझे बताएं, क्या नसूर शलीबी ने जो किया वो शरीयत के खिलाफ है? जवाबन काजी कहते हैं, अगर लोग राजी नहीं है तो ये जायज नहीं है। 22 एन में खवातीन खड़ी होती हैं कि अस्पोर्चा वहां आती है। बाकी सब खवातीन अस्पोर्चा को सलाम करती हैं, मगर शहजादा उठाए नीलुफर उसे बिल्कुल नजरअंदाज करती है। अगले लम्हे सुल्तान काजी अफंदी और नसूर शलीबी के साथ वहां पहुंचते हैं और काजी साहब से कहते हैं, हमें इस मामले के फैसले में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, जरा सोचते हैं काजी अफंदी। खलील, तुमने बेल्जिक में काजी के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी हैं, तुम्हारी इस बारे में क्या राय है? खलील कहता है, सुल्तान काजी अफंदी का ख्याल है कि हम उन्हें रियासत के लिए काम करने का कहकर रोजी रोटी कमाने और उनका काम करने से रोक रहे हैं, और वो सही हैं। लेकिन एक बात यह भी है कि अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को हर हालत में अपनी जान और माल कुर्बान करके जिहाद के रास्ते पर चलने का हुक्म दिया है। इस्लामी सरजमीन के दिफा के लिए किसी किले को मजबूत करना भी जिहाद की तरह है। जिस घर में कम से कम 2 मर्द रहते हूँ, वहाँ से एक मर्द को लिया जाएगा। लोगों के रोजगार को नुकसान पहुँचाए बगैर ये मसला सिर्फ इसी तरह हल किया जा सकता है। सुल्तान को कारा खलील की राय कुछ पसंद आती है और वो काजी साहब से कहते हैं, मैं सोचूंगा और अपना फैसला सुनाऊंगा, अब आप जा सकते हैं। ये कहते साथ ही सुल्तान आगे बढ़ के मलून खातून के हाथ का बोसा लेते हैं। मलून खातून उन्हें नेक दुआएं देती हैं। सुल्तान नीलुफर की तरफ देखते हैं जो नजरें फेर लेती है और सुल्तान शहजादे को उठा के उससे प्यार करते हुए कहते हैं, अल्लाह की अमान में मेरे मुराद। नीलुफर कहती है, हमारे बच्चे मेरे पास अमानत है मेरे सुल्तान, आप इनकी फिक्र ना करें। सुल्तान कहते हैं, तुम सबसे पहले अल्लाह
کی اور اس کے بعد ایک دوسرے کی امان میں ہو۔ پھر اسپورچا سلطان سے کہتی ہے راستہ آسان ہو سلطان اورحان، میں آپ کی فتح کے لیے دعا گو ہوں۔ سلطان اسپورچا کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور پھر لوگوں سے کہتے ہیں میری عوام، میرے سرداروں، میرے سپاہیوں، جاندارلی کارا خلیل نے آج ہمیں ایک بار پھر دکھا دیا ہے کہ قاضی ہونا صرف کتابوں کے ورق پڑھنا نہیں ہے، بلکہ جو کچھ سیکھا ہے اسے زندگی میں نافذ کرنا ہے۔ تو اس لیے آج کے بعد سے میرے دارالحکومت بورسا کے مفتی کا عہدہ ان کے پاس ہے۔ یہ سن کے کارا خلیل سینے پہ ہاتھ رکھ کے آداب بجا لاتا ہے۔ سلطان مزید کہتے ہیں اب سے یہ اپنی تلوار سے نہیں بلکہ اپنے منصفانہ فیصلوں سے جہاد کریں گے۔ اپنا فرض فوراً شروع کرو جاندارلی کارا خلیل۔ کارا خلیل کہتا ہے لیکن میں ایک آخری بار آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں سلطان معظم۔ سلطان کہتے ہیں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سب سے افضل جہاد ظالم سلطان کے سامنے بھی انصاف کی بات کرنا ہے۔ آج سے تمہارا جہاد انصاف پر مبنی ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی سلطان گلے ملتے ہیں اور وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اسپورچا رسم و رواج کے مطابق آگے بڑھتے ہوئے راستے میں پانی گرا دیتی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے پلٹتی تو ہے مگر گونچا اس سے کہتی ہے شہزادی آپ کو ہمارے رواجوں کے بارے میں جاننے کا بہت شوق ہے ماشاءاللہ۔ حلیمہ بھی کہتی ہے بالکل جیسے اس نے ہمیشہ اسی کا خواب دیکھا ہو۔ ان کے تن سن کے اسپورچا کافی پریشان ہو جاتی ہے۔ حلیمہ مزید کہتی ہے تم خود کو بہت تھکا رہی ہو شہزادی۔ اسپورچا کہتی ہے ملون خاتون آپ کی اجازت سے میں کافی دیر رک گئی ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی اسپورچا چلی جاتی ہے۔ ملون خاتون غصے میں گونچا اور حلیمہ سے کہتی ہے میں تمہیں دوبارہ تنبیہ نہیں کروں گی میری بیٹی، تمہیں آپس میں مل جل کے رہنا سیکھنا ہوگا۔ ناظرین اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جنگل میں سلطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ سر پر گھوڑے کو دوڑا رہے ہوتے ہیں۔ ادھر لگی بارش میں درسن کو زنجیروں میں جکڑ کے باہر لایا جاتا ہے اور اسے پنجرے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ ایک سپاہی چھپ کے یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے اور درسن اسے اشارہ کر دیتا ہے۔ ادھر اسپورچا غصے میں کمرے میں داخل ہوتی ہے اور اعراض سے پوچھتی ہے میرا کیا قصور ہے اعراض؟ میں نے ایسا کیا ہے کہ اس کی حقدار بنوں؟ میں نے اپنی ریاست کی حفاظت کے سوا کیا ہی کیا ہے؟ اعراض کہتی ہے ایسا تو ہوگا، میں قسم کھاتی ہوں کہ یہ ان کی برائی کی وجہ سے نہیں ہے، وہ عادی ہو جائیں گی۔ اس لمحے ملون خاتون بھی وہاں پہ آ جاتی ہیں۔ شہزادی پھر سے کہتی ہے میں کیا کروں، میرا کیا قصور ہے؟ وہ پلٹتی ہے تو پیچھے ملون خاتون کھڑی ہوتی ہیں جو اس سے کہتی ہیں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، آؤ یہاں بیٹھتے ہیں۔ وہ دونوں بیٹھ جاتی ہیں اور ملون خاتون اس سے کہتی ہیں جس کا امتحان نہ لیا گیا ہو وہ اس حالت کو نہیں جان سکتا۔ شاید تم نے سنا ہو میں عثمان صاحب کی دوسری خاتون ہوں۔ میں یہاں اس آدمی کی خاتون بن کر نہیں آئی جس سے میں محبت کرتی تھی، بلکہ ریاست کی دلہن بن کر آئی تھی۔ اسپورچا کہتی ہے اعراض نے بتایا تھا، میں جانتی ہوں۔ ملون خاتون کہتی ہے تب مجھے سمجھ آیا کہ اس گھر میں عورت ہونا ایک الگ بات ہے، کسی سردار کی خاتون ہونا بالکل الگ بات۔ ہم دل سے نہیں بلکہ پہلے ریاست سے شادی کرتے ہیں۔ اسپورچا کہتی ہے میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں، آپ نے تو ایک بچے کے لیے شادی کی تھی جبکہ میں ایک سیاسی معاہدے کا حصہ ہوں۔ اورحان اور نیلوفر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ ملون خاتون کہتی ہیں عشق ایک الگ چیز ہے، محبت ایک الگ چیز ہے میری بیٹی۔ عشق شعلے کی طرح ہوتا ہے، جلا کر راکھ کر دیتا ہے، جبکہ محبت انگارے کی طرح ہوتی ہے جو دیر تک اندر ہی اندر سلگتی ہے اور گرمائش دیتی ہے۔ ایک بار نکاح ہو جائے تو تم اللہ کی نظر میں میاں بیوی ہو اور اس کے بعد کا کام محبت کو پروان چڑھانا ہوتا ہے۔ کیا تم یہ چاہتی ہو؟ تمہارے پاس اب دو راستے ہیں میری بیٹی، یا تو اپنی قسمت کا رونا رو کر ساری زندگی روتے ہوئے خود کو برباد کر لو، یا پھر اپنی قسمت کو قبول کر کے اس محل کا ایک ستون بن جاؤ۔ تو بتاؤ تم کسے چنو گی؟ فیصلہ تمہارا ہے۔ اسپورچا پوچھتی ہے میں کیا کروں گی؟ ملون خاتون اسے کہتی ہیں سب سے پہلے تم صبر کرو گی، مشاہدہ کرو گی، سمجھو گی۔ اس گھر میں کوئی تمہیں تمہاری جگہ نہیں دے گا، تمہیں اپنی جگہ خود بنانی ہوگی۔ یہ کہتے ساتھ ہی ملون خاتون چلی جاتی ہیں۔ دوسری طرف سلطان گھوڑے پر سوار آگے آگے جبکہ ان کے جانباز ان کے بالکل پیچھے پیچھے ہوتے ہیں۔ ایک وادی کو دیکھتے ہوئے سلطان کہتے ہیں وہ وادی جہاں وہ تینوں غافل ہمیں جان میں پھنسانا چاہتے ہیں وہ سامنے والی وادی ہے۔ اس وجہ سے میں نے ایورانوس سے کہا تھا کہ وہ اولوباد کی طرف سے یہاں آئی۔ جرکتائی کہتا ہے جیسا کہ آپ کا حکم تھا، فوج وادی کے داخلی راستے پر انتظار کر رہی ہے میرے سلطان۔ بران کہتا ہے انشاءاللہ درسن نے وہ کر لیا ہوگا جو اسے کرنا تھا۔ سلطان کہتے ہیں مجھے درسن پہ پورا بھروسہ ہے، سب محتاط رہیں، اب سے ہم جنگی حالت میں آگے بڑھیں گے، جنگ مبارک ہو۔ وہ سب آگے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔